अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। जी, मश्क नंबर 14। मंदरजा झैल अल्फाज के मायने याद करें और इनके नीचे दिए हुए मुरक्कबात और जुमलों का तर्जुमा करें। यहाँ पे मुरक्कबात से मुराद मुरक्कबे नाकिस लिया गया है क्योंकि इसके मद्दे मुकाबल एक लफ्ज जुमला है। तो आपको इस एक्सरसाइज में कुछ मुरक्कबात नजर आएंगे। उनमें से कुछ मुरक्कबात मुरक्कब नाकिस होंगे और कुछ जुमले होंगे। हमने उनको आइडेंटिफाई करना है और तर्जमा करते वक्त इस चीज का ख्याल भी करना है। नोट आने वाली तमाम मशकों में खत कशीदा जुमले, खत कशीदा से मुराद है अंडरलाइन, कुरान हकीम से लिए गए हैं और जिन जुमलों के आखिर में हा की अलामत दर्ज है उनका इंतखाब अहदीस से किया गया है। तो ये हमने देखना है। ये आपके पास जखीरे अल्फाज है। उम्मीद कर रही हूं कि आप लोग ये साथ साथ याद कर रहे होंगे। उर्दू में तर्जुमा करें। आपके सामने जब भी कोई लफ्ज आएगा आपने एक एक लफ्ज पकड़ना है। सबसे पहले आपने ये पहला लफ्ज देखा, आपने इसको देखना है कि ये क्या है। आपने देखा कि इसकी तनवीन नहीं है। तनवीन का ना होना आपके दिमाग में घंटी बजाएगा, क्या ये मुजाफ तो नहीं है। हमें कंफर्म कैसे होगा? कंफर्म के लिए हमें अगला लफ्ज देखना पड़ेगा। इससे अगला लफ्ज है अल्लाह। ठीक है, वो हमने देखना है। अगर वो हमें हालत जर में नजर आ जाता है, जो कि यहाँ पे ये हालत जर में है, ठीक है, तो 100% जो पीछे आपको लफ्ज नजर आ रहा है वो आपका मुजाफ हो गया। और ये क्या हो गया? मुजाफ इले। क्योंकि मुजाफ इले हमेशा हालत जर में होता है और हमें पता है मुजाफ के, आप जहन में रखिएगा, एराब खफीफ होता है और उस पे लामे तारीफ, नो लामे तारीफ। इस तरह आप जहन में रखिएगा इसके कवायद। और हमें मालूम है कि उर्दू में तर्जुमा उल्टा होता है। इसका मतलब है पहले हमने मुजाफ का मुजाफ इलैह का तर्जुमा लिखना है उर्दू में और उसके बाद फिर हमने मुजाफ का। तो यहाँ पे हमारे पास मुजाफ इलैह है अल्लाह, अल्लाह, और मुजाफ है किताब। तो किताब की उर्दू भी किताब ही है। अब इन दो अल्फाज के दरमियान में हम का की के लेके आएंगे तो इसका तर्जुमा हो जाएगा अल्लाह की किताब। नंबर 2, अगेन आपने पहला लफ्ज देखा, आपने देखा यहाँ पे इसकी तनवीन नहीं है और साथ आपने देखा यहाँ पे कोई लामे तारीफ भी नजर नहीं आ रहा। अब आपके दिमाग पे घंटी बज सकती है कि ये मुजाफ तो नहीं। कंफर्म कैसे करेंगे? अगला लफ्ज देखेंगे। अगला लफ्ज आपको हालत जर में नजर आ गया तो कंफर्म हो गया कि ये आपका मुजाफ है और ये आपका मुजाफ इलैह। अगेन उर्दू में तर्जुमा उल्टा होता है तो हम इसका तर्जुमा करेंगे अल्लाह की नेमत। अगेन नंबर 3, 3 पे आए एक एक लफ्ज देखते हैं। तलबू, आपने देखा ये क्या है? अगेन आपने देखा कोई तनवीन नजर नहीं आ रही। बिल्कुल वही जैसे हमने पहले दो में काम किया, वहां पे भी देखना है आपने अगला हर्फ देखना, अगला लफ्ज देखना है। अगला लफ्ज आपने देखा आपको नजर आ रहा है हालत जर में। ठीक है, तो आपको कंफर्म हो गया कि इसकी हालत जर की वजह मुजाफिले होना है। ये मुजाफिले है और ये मुजाफ है। ठीक, अब आपने आगे आए, हमने देखा कि अभी हमारा अल्फाज कुछ आगे मजीद आए हुए हैं। अब अगर अगला लफ्ज हम देखेंगे, अगला लफ्ज अब हमने देखा
اس کے 4 پہلو نکالتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو ویسے ہر لفظ کے 4 پہلو نکالنے چاہیے. اگر میں مضاف کے بھی 4 پہلو نکالوں تو دیکھیں رفع، مذکر، واحد، معرفہ. معرفہ کیوں لیبل کیا ہے؟ کیونکہ ہم دیکھیں گے کہ مضاف کی وسعت مضاف لے کے معرفہ یا نکرہ ہونے پر ڈپینڈ کرتی ہے. اگر مضاف لے آپ کا معرفہ ہے تو مضاف بھی معرفہ ہے، اگر مضاف لے آپ کا نکرہ ہے تو مضاف بھی نکرہ ہے. ٹھیک ہے، اس چیز کو ذہن میں رکھنا، اس لیے ہم نے یہاں پہ معرفہ لکھا ہے. اسی طرح مضاف لے کے بھی 4 پہلو نکال لیجئے گا. فریضۃ، رفع، مؤنث، واحد اینڈ نکرہ. ٹھیک، اب آپ دیکھیں گے کہ ہم اس کو کیا دیں. آپ نے دیکھا نکرہ اور معرفہ کمبینیشن آ گیا. جیسے ہی آپ کے دماغ میں معرفہ نکرہ کمبینیشن ہے، مضاف آپ کا معرفہ ہے اور اس کے بعد کوئی آپ کو ایک نکرہ اسم نظر آ رہا ہے، تو آپ کے دماغ میں گھنٹی بجنی چاہیے کہ یہ مضاف اب آپ کا مبتدا ہے. ہم جملہ اسمیہ میں داخل ہو چکے ہیں اور اس کو اب آپ لیبل کریں گے خبر، اور اس کا ترجمہ ہوگا. پہلے ہم کرتے ہیں اس یلو حصے کا. طلب العلمی، علم کی طلب، فریضۃ، فرض ہے. علم کی طلب فرض ہے. نمبر 4، لحم شاطن. اگین وہی سب چیز. آپ نے پہلا لفظ دیکھا، آپ نے دیکھا نو لام تعریف، نو تنوین. کیسے کنفرم کریں کہ یہ آپ کا مضاف ہے؟ اگلا لفظ دیکھا، اگلا لفظ آپ کو حالت جر میں نظر آ گیا، تو یہ آپ کا ہو گیا مضاف، یہ ہو گیا مضاف الیہ. اردو میں ترجمہ الٹا ہوتا ہے، تو آپ اس کا کریں گے کسی بکری کا گوشت. اچھا، یہاں پہ آپ یہ علامت نکرہ ہرگز نہ بھولیے گا، کیونکہ اگر یہاں پہ آپ نے دیکھا آپ کے مضاف الیہ کیا ہے؟ نکرہ ہے. ٹھیک ہے، اس لیے اب آپ ترجمے میں کوئی کسی ایک علامت نکرہ کا استعمال ضرور کریں گے. نمبر 5، لبن. سیم، نو تنوین، نو لام تعریف، مضاف ہو سکتا ہے. کنفرم کیسے کریں گے؟ اگلا لفظ دیکھا، اگلا لفظ حالت جر میں نظر آیا، اس کو اب ہم کریں گے لیبل. مضاف، مضاف الیہ، ترجمہ الٹا ہوتا ہے. مضاف الیہ کا ترجمہ پہلے تو لکھیں گے، مضاف بعد میں لکھیں گے اور بیچ میں کا کی کے ڈال دیں گے. کسی گائے کا دودھ. اگین یہاں پہ آپ نے دیکھیں علامت نکرہ نہیں بھولنا، کیونکہ ہمارا مضاف الیہ نکرہ ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے اپنے ترجمے میں یاد سے علامت نکرہ کا استعمال کرنا ہے. نمبر 6، یوم. آپ نے دیکھا نہ لام تعریف ہے نہ تنوین ہے، تو یہ مضاف ہو سکتا ہے. کنفرم کیسے کریں گے کہ اگر اگلا لفظ کیا حالت جر میں ہے؟ یس، یہ اس کے حالت جر میں جانے کی وجہ اس کا مضاف الیہ ہونا ہے، تو پھر یہ 100% آپ کا مضاف ہی ہے. اس طرح آپ کریں گے تو ترجمہ ہو جائے گا جمعے کا دن. نمبر 7، اگین ایک ایک لفظ. اب آپ دیکھیں 1 2 3 4 5 6، اب ہم نے ایک ایک لفظ کو پکڑ کے چلنا ہے. سب سے پہلے آپ نے دیکھا لبن. آپ نے دیکھا اعراب خفیف ہے، لام تعریف بھی نہیں ہے، مضاف ہو سکتا ہے. کنفرم کیا، اگلا لفظ دیکھا تو اگلا لفظ آپ کو اگلا حرف لفظ آپ کو حالت جر میں نظر آ گیا. اس کو آپ کریں گے مضاف الیہ، کیونکہ یہ تو مضاف الیہ ہے تو یہ 100% مضاف ہو گیا. ٹھیک، اور یہاں پہ آپ نے دیکھا اگر میں آپ سے پوچھوں مضاف کی وسعت کیا ہے، تو آپ نے دیکھا مضاف الیہ کی وسعت کیا ہے. مضاف الیہ ہمارا معرفہ ہے تو مضاف بھی ہمارا معرفہ ہے. ٹھیک ہے، آپ چاروں پہلو اس کے نکال سکتے ہیں. پھر آپ نے دیکھا یہ حرف عطف آ گیا، اس کو آپ نے یہاں پہ
حرف عطف لیبل کیا. اس کے بعد آپ نے دیکھا آپ کے پاس لحم، اگین ایک لفظ آیا نو تنوین نو لام تعریف، وہی ہمارا پروسیجر ہے. اگلا لفظ دیکھا آپ کو حالت جر میں نظر آ گیا، تو لحم کیا ہو گیا آپ کا مضاف، مضاف، اور یہ کیا ہو گیا مضاف الیہ. اگین اب چونکہ آپ نے دیکھا کہ حرف عطف کے بعد آپ نے لیبل ڈھونڈنا ہے معطوف علیہ اور معطوف. اب جو پہلا مضاف ہے یہاں پہ نظر آ رہا ہے، اس کے نیچے جا کے آپ لکھیں گے معطوف علیہ، اور یہ جو دوسرا مضاف یہاں نظر آ رہا ہے اس کے نیچے لکھیں گے آپ معطوف. ٹھیک، اچھا. اب آگے ہم نے دیکھا ہمارے پاس ایک اور لفظ آ گیا طیبان. اگین چار پہلو نکالے. یہاں پہ دیکھیں نہ یہ خفیف ہے، خفیف کیسے طیبانی، دیکھیں نون مقصورہ نظر آ رہا ہے تسنیہ والا نون، اس کا مطلب ہے کہ یہ مضاف تو نہیں بن رہا. پھر یہ کیا ہے آئے اس کے چار پہلو نکالتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے دیکھا کہ یہ اعراب کیا ہے، آپ نے دیکھا رفع ہے، اور رفع کی علامت کیا ہے یہ الف، یہ والی الف. ٹھیک ہے، اچھا. پھر آپ نے اس کا جنس دیکھی، جنس کیا ہے تو یہ مذکر ہے، مذکر لکھا. عدد دیکھا آنی ساؤنڈ آ رہی ہے تو آپ کو پتا چلا کہ تسنیہ ہے، تسنیہ کا صیغہ ہے. ٹھیک، اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ یہ کیا ہے وسعت اس کی، تو پتا چلا یہ نکرہ ہے، تو نکرہ لکھا. اب آپ کے دماغ میں گھنٹی بجے کہ بھئی یہ جو ہم نے مضاف یہاں پہ شروع میں دیکھا تھا یہ مضاف اگین معرفہ ہے، تو معرفہ نکرہ کمبینیشن کہیں پہ بھی آئے گا آپ کے دماغ پہ گھنٹی بجنی چاہیے جملہ اسمیہ کی، کہ ہم جملہ اسمیہ کی حدود میں داخل ہو چکی ہیں. اب یہ جو ہم نے اتنی ساری چیزیں لکھی بھی ہیں اس پہلے کے جا کے نیچے لکھ دیں گے مبتدا، اور اس نکرہ یہ جو ہم نے گرین والا کیا ہے اس کو لکھیں گے خبر. ٹھیک ہے، اس طرح ہم نے چلنا ہے. اور اس کا ترجمہ اب کیسے کریں گے؟ آپ نے دیکھا مبتدا ہمارا لبن، اس کے آگے دیکھیں مبتدا کا مضاف الیہ آ رہا ہے. پھر حرف عطف کس پہ ہو رہا ہے؟ اس کے مبتدا پہ. معطوف کس پہ ہے؟ ٹھیک ہے، گوشت. تو اس کا ترجمہ اب ہم کریں گے گائے کا دودھ، لبن البقری گائے کا دودھ، وا اور بکری کا گوشت دونوں پاک ہیں. ٹھیک ہے، یہ لفظ دونوں آپشنل ہے آپ کے پاس، آپ لکھ بھی سکتے ہیں نہیں بھی لکھ سکتے. آپ ترجمہ ایسے بھی کر سکتے ہیں گائے کا دودھ اور بکری کا گوشت پاک ہیں، یہ ہے میں یہ چیز کور ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کی اردو بولنے کا طریقہ ہے، آپ اس دونوں لکھ بھی سکتے اور نہیں بھی لکھ سکتے. نمبر 8 عالم. اگین نون لام تعریف، اعراب خفیف، مضاف ہونے کے چانسز ہے. کنفرم کیسے کیا؟ اگلا لفظ دیکھا حالت جر میں ہے، جر نظر آ رہی تو یہ آپ کا ہو گیا مضاف الیہ، یہ ہو گیا مضاف. ٹھیک، پھر اگین آپ نے دیکھا واو حرف عطف، حرف عطف، اور حرف عطف کے بعد اگلا لفظ آپ نے دیکھا ہمیں نظر آ رہا ہے الشہادتی. ٹھیک، اگین آپ نے جب جیسی حرف عطف دیکھا اس کے بعد صرف ایک لفظ نظر آ رہا ہے، اب آپ اس کا معطوف علیہ اور معطوف ڈھونڈنا ہے. اور ہمیں معلوم ہے کہ جو معطوف ہوتا ہے وہ اپنے معطوف علیہ کا اعراب میں تابع ہوتا ہے. تو آپ دیکھیں یہاں پہ اس کا معطوف کا اعراب کیا ہے؟ حالت جر. اس کا مطلب ہے کہ یہ اس غیبی پہ، یہ جو مضاف علیہ ہے یہ اس پہ عطف ہو رہا ہے، تو یہ آپ کا بیک وقت معطوف علیہ بھی بن گیا. اس کا ترجمہ اب آپ نے کرنا ہے غیب اور شہادت کا جاننے والا، غائب اور شہادت کا جاننے والا. نمبر 9 اب دیکھیں یہ آپ کے پاس خط کشیدہ آ گیا، یہ انڈر لائن، اس کو کہتے ہیں خط کشیدہ انڈر لائن، یہ قرآن پاک سے لیا گیا ہے. اگین ربو نو لام تعریف اور اعراب خفیف ہے، دماغ میں گھنٹی بج سکتی ہے، مضاف ہو سکتا ہے. کنفرم کیسے کریں گے؟ اگلا لفظ دیکھا
मशरिकैनी, ये आपको हालत जर में नजर आया। ठीक, तो अब आप इसको लिखेंगे मुजाफ, और ये हो गया मुजाफ इलैह। रब्बुल मशरिकैनी, दो मशरकों का रब। फिर उसके बाद आ गया वाव, हरफ अत्फ, अगेन वही सारा प्रोसीजर। रब्बू मुजाफ, मगरिबैनी अगेन मुजाफ इलैह। इसको आप कीजिए मुजाफ, मुजाफ इलैह। ठीक, और हरफ अत्फ था ये। अब आप इसका मातूफ अलैह और मातूफ ढूंढे। वाव के बाद जो आया ये देखिए क्या है, मातूफ। तो आप बताएं यहाँ पे पीछे कौन हालत रफा में, आपने देखा ये वाला रब्बू, तो इसका मतलब है ये मुजाफ हो गया मातूफ अलैह, और ये जो है मुजाफ ये हो गया मातूफ। तो इसका तर्जमा हो गया दोनों मशरकों का रब और दोनों मगरिबों का रब। नंबर 10, जिक्रुर रहमानी, अगेन नो लामे तारीफ और नो तनवीन। अगला लफ्ज देखा रहमानी, हालत जर में नजर आया, मुजाफ, मुजाफ इलैह। तर्जमा उल्टा, रहमान का जिक्र। अब आ गया अरबी में तर्जुमा करें। अगेन अरबी में हमें मालूम है मुजाफ इलैह पहले आता है, अल्लाह हो गया आपका मुजाफ इलैह, उसके बाद आपका ये देखिए का आ गया, फिर उसके बाद आ गया खौफ, मुजाफ। पहले आप इसकी उर्दू में लेबल कर लें, मुजाफ इलैह और ये मुजाफ। और अब आप जब इसका तर्जुमा करेंगे वो आप उल्टा करेंगे। ठीक, पहले खौफ करेंगे, खौफुल्लाह, ठीक है, खौफुन उसकी तनवीन हटा दी, और फिर लाम तरीफ के बगैर लिखना है। कवायद वो मुजाफ के कवाहिद को जहन में रखते हुए आपने मुजाफ बनाना है। ठीक है, मुजाफ का क्या मैं यहाँ पे लिख देती हूँ ताकि आपको याद हो, और ये आप अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए लिख सकते हैं। मुजाफ कैसा होता है, उसकी दो चीजें क्या होती हैं, खफीफ एराब, ठीक है, और दूसरा नो लामे तारीफ। ठीक है, आप जब भी मुजाफ की अरबी लिखने लगेंगे आपने इन दोनों चीजों को जहन में रखते हुए उसकी अरबी लिखनी, तो वो बन जाती है लामे तारीफ और खफीफ एराब के साथ खौफू, और उसके बाद अल्लाह, और अल्लाह हमेशा हालत जर में होता है, ऑलवेज, हमेशा हालत जर। ठीक है, तो हम अल्लाह की रखेंगे, तो ये बन गया खौफुल्लाही। ठीक, अगेन बिल्कुल ऐसे जैसे हमने पहले किया है, मुजाफ इलैह, मुजाफ, और ये आपका मुजाफ हो गया। ठीक है ना, ये का बीच में उर्दू का है। ठीक है, नंबर 2 मुजाफ इलैह, फिर आपने देखा का आ गया, फिर हमने अगला देखा अजा। ठीक है, तो ये अल्लाह हो गया मुजाफ इलैह, ये हो गया मजाफ। अगेन इसी चीज का ख्याल करना है, नो नाम तारीफ और मुजाफ का इराब खफीफ, तो हम उसको जब दोनों को आयत इतलाक करेंगे तो बन जाएगा अजाबुल्लाही, तर्जमा उल्टा। ठीक है, नंबर 3 लोगों के माल, लोगों के माल, बिल्कुल वही, मुजाफ इलैह और ये आपका मुजाफ। ठीक है, तर्जमा उल्टा किया तो क्या बनेगा, अमवालुन्नासी। ठीक है, इस तरह। अच्छा, आपने देखा लोग की अरबी हमने यहाँ पे लामे तारीफ के साथ लिखी है, क्योंकि देखिए यहाँ पे उर्दू में लोगों के माल हमें कुछ या किसी या बाज कोई ऐसी अलामत नकरा नजर नहीं आ रही,
اس چیز کا آپ نے خیال کرنا. ٹھہرے میں یہاں پہ لکھ دیتی ہوں. یہ مضاف الیہ ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ کا مضاف ہے، ٹھیک ہے. بلکہ آپ پیچھے بھی لکھنا چاہیں تو لکھیے. یہ دیکھیں مضاف الیہ کو جا کے معرفہ ضرور لکھیں، ٹھیک ہے. اور یہ دیکھیں اللہ بھی آپ کا مضاف الیہ ہے تو یہ معرفہ ہے، ٹھیک ہے. تو وہ تو یہاں پہ ہمارے پاس ہم نے عربی میں ترجمہ کر رہے تو ہمیں اس چیز کا خیال رکھ رہے ہیں کہ جو ہمارا مضاف الیہ اگر معرفہ ہے تو ہم نے دیکھ اس کو معرفہ ہی لکھا ہے، اور اگر نکرہ آئے گا تو نکرہ لکھنے ہے. تو یہاں پہ دیکھیں لوگوں کے مال، یہاں پہ کوئی کچھ باس کی علامت نہیں ہے، اس لیے ہم نے اس کو جب اس کی عربی کی ہے یہ دیکھیں تو ہم نے اس کو معرف باللام کے ساتھ لکھا ہے، ٹھیک ہے. اس چیز کا آپ نے خیال کرنا ہے. نمبر 4، کسی ہاتھی کا سر. اب دیکھیں یہاں پہ آپ کے پاس علامت نکرہ آ گیا. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کا جو مضاف الیہ ہے آپ نے اس کو نکرہ رکھنا ہے عربی لکھتے وقت، ٹھیک ہے. یہ آپ کا ہو گیا ہاتھی، مضاف الیہ، اور سر ہو گیا آپ کا مضاف، ٹھیک ہے. اس کو آپ لکھیں علامت نکرہ، ٹھیک. یہ آپ کا مضاف الیہ، مضاف الیہ کو آپ نے نکرہ بنانا ہے یاد سے، ٹھیک ہے. اور سر آپ کا مضاف. اب جب ہم ترجمہ الٹا ہوا، رأسو تیل، یہ دیکھیں یہاں پہ آپ غور سے دیکھیے میں نے اس کو نکرہ رکھا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ہمارا مضاف الیہ نکرہ ہے اور ہمارے پاس اردو میں یہ علامت نکرہ موجود ہے. پھر آپ اگلے پہ آئے، اگلے پہ آپ نے دیکھا ایک، اگین علامت نکرہ نظر آ رہی ہے. کتاب ہو گیا آپ کا مضاف الیہ، آپ نے اس مضاف الیہ کو حالت جر میں تو رکھنا ہے لیکن ساتھ وسعت کیا رکھنی ہے؟ نکرہ، یاد سے. اور یہ سبق کیا ہو گیا آپ کا؟ مضاف. تو اس کا ترجمہ جب الٹا کریں گے، درسو کتابیں. اب آپ دیکھیں، یہ دیکھیں ہم نے اس کو مضاف الیہ کو نکرہ میں رکھا ہے. اللہ کا رنگ، ٹھیک، اگین مضاف الیہ، رنگ مضاف. جب اس کا الٹا ترجمہ کیا تو آپ کریں گے صبغۃ اللہ، ٹھیک ہے. نمبر 7، اللہ کی مدد، اگین مضاف الیہ، مدد مضاف. ترجمہ الٹا، اس کو میں لکھ لیتی ہوں. مدد مضاف. ترجمہ ہو گیا نصر اللہ. نمبر 8، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا، ٹھیک ہے. اگین یہ رسول آپ کا ہو گیا مضاف الیہ. آپ نے دیکھا کوئی کچھ نظر نہیں آ رہا، اور ویسے بھی یہاں پہ ہمیں پتا چل رہا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات ہو رہی ہے، تو یہ آپ کے لیے معرفہ ہے، ٹھیک ہے. آپ نے رسول کو معرفہ میں لکھنا ہے کی، اور یہ دیکھیں دعا مضاف، ٹھیک ہے. چلیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں. اچھا آپ کو یہ جو بیچ میں نظر آ رہا ہے نا، اس کا ترجمہ کرنے کے، اس کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہمارے پیارے نبی کا نام ہے تو ساتھ ہم یہ درود شریف پڑھ لیتے ہیں. تو ترجمے میں ہم یہ نہیں لکھیں گے بھی اس ٹائم پہ، ٹھیک ہے. اور ترجمہ الٹا، پہلے مضاف کا پھر مضاف الیہ کا، ٹھیک ہے. اور یہ ہو جائے گا دعا الرسولی، ٹھیک ہے. اس طرح آپ نے کرنا ہے. اگین کسی علامت نکرہ، عمل کرنے والے کا عمل. آپ نے دیکھے کا کہاں پہ آیا ہے؟ کا آیا، اس سے پہلے جو ہے وہ کیا ہے؟ مرکبے. کا سے پتہ چلا یہ ایک مرکب اضافی ہے. یہ کیا ہے؟ مضاف الیہ، عمل کرنے والے کا عامل. اور مضاف الیہ کو ہم نے حالت کس میں رکھنا ہے؟ جر میں. اور اس کی وسعت کیا رکھنی ہے؟ نکرہ. تو اس طرح آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. عمل کیا ہے؟ مضاف. اب عمل کرنے والا کی عربی ہوتی ہے عاملن، عامل، ٹھیک ہے. یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اور عمل کی عمل ہی ہوتی ہے، تو اس کا ترجمہ ہو گیا عمل عامل،
ये देखिए हमने इसको नकेरा रखा है, ठीक है, और हालत जर में है। आ जाए आगे। कुरानी मसाले। नंबर 1 बुयूता। आपने देखा ना लामे तारीफ है ना तनवीन है, और ये देखिए नस्ब में है। नस्ब की अलामत यहाँ पे क्या है? फतहा। और ये आपका मुजाफ है। कंफर्म कैसे हुआ? अगला लफ्ज आपने देखा वो हालत जर में, तो इसको हम मुजाफ लेबल करेंगे। ये हमारा मुजाफिल है। अब इसका हमने उर्दू में तर्जुमा करना है, तो हमने देखा कि हमारा मुजाफ इले क्या है? मारिफा है, ठीक है, मौरफ बिल्लाम की वजह से। तो हम इसके तर्जुमे में इस चीज का ख्याल करेंगे उर्दू तर्जुमा करते वक्त। इसका तर्जुमा हो जाएगा नबी के घर। नंबर 2 फा हर्फ है जिसका मतलब होता है पस, तो, सो, इंग्लिश में देयर फोर, सो। तो इसको हम हर्फ लेबल करेंगे। सयामू। अगेन आपने देखा एराब खफीफ है और लामे तारीफ भी नहीं है, तो ये आपका मुजाफ हो सकता है। कंफर्म कैसे करेंगे? अगला अगला लफ्ज देखा शहरैनी, आनी ऐनी ऐनी, ठीक है, ये हालत जर में है। हालत जर। और हालत जर में क्यों है? वजह क्या है? क्योंकि मुजाफिल है और श्यामू आपका मुजाफ। और अब आपने देखा मुजाफिल यहाँ पे शहरैनी नकरा है, ठीक है। तो आप तर्जुमा करते वक्त कोई कुछ किसी बास चंद इसका इजाफा लगाएंगे अलामत उर्दू का तर्जुमा करते वक्त। तो तर्जुमा हो गया बस किसी 2 माह के रोजे रखना। देखिए ये अलामत नकिरा है, ठीक। नंबर 3 नहनु। अगेन जमीर मुनफसिल मरफू मुतकल्लम की ये आपका हो गया मुब्तदा। आगे अंसारू। अगेन वही सारा आपने देखा कि ये लामे तारीफ नहीं है और तनवीन नहीं है, तो ये खफीफ क्यों है? इसका एराब कंफर्म कैसे करेंगे कि ये मुंसाफ तो नहीं बन रहा? अगला लफ्ज देखा तो आपको ये नजर आ रहा है मुजाफ इले। तो ये अंसारू आपकी मुब्तदा की खबर भी है, और खबर क्यों मान रहे हैं? क्योंकि हालत रफा में, ठीक। अल्लाह आपका मुजाफ इले है, ठीक। किसका? ये भी खबर बैक वक्त हमारी मुजाफ भी बन रही है। इस तरह आप इसकी तरकीब लिखेंगे। हम अल्लाह के मददगार हैं। नंबर 4 मोहम्मद। अलम हमारे प्यारे नबी का नाम है, ये मारिफा है। और कौन सी किस्म? इसमें अलम। आप अपनी प्रैक्टिस के लिए मारिफा की अकसाम इस तरह आपको याद होगी, जरूर लिखें। हालत रफा में है तो हम इसको मुब्तदा बनाएंगे। देखें एक कलाम के शुरू में भी आ रहा है। आगे ये अपनी इसकी खबर रसूलू, ठीक है। भी इस रसूलू में आपने देखा तनवीन नहीं है और ना ही लामे तारीफ है, तो आपके दिमाग में ये आएगा कि कहीं ये मुजाफ तो नहीं बन रही खबर। तो आप इसको खबर लेबल करेंगे, और उसके बाद आपने देखा ये खबर मुजाफ भी बन रही है। कैसे कंफर्म हुआ कि अगला लफ्ज हालत जर में? तो ये आपका मुजाफिल है। तो तर्जुमा हो गया मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। नंबर 5 वाह हर्फ अल्लाहु मुब्तदा मारफा और रफा हालत में, ठीक। इसको आप हर्फ लेबल करें। ये आपका मुब्तदा, बाद में ये आपकी खबर,
वलीयु हालत रफा में, ये खबर, सवाल आपके जहन में आया कि भाई ये खबर अ, खफीफ क्यों है, इसमें तनवीन क्यों नहीं है, तो कहीं ये मुजाफ तो नहीं बन रही। अगला लफ्ज देखा तो आपको वो हालत जर में नजर आया, उसमें अलामत जर क्या है, ये तनवीन है, सॉरी तनवीन नहीं, ये जो या है, अलामत या, ठीक है। तो इसको हम कहेंगे हालत जर बवजाए क्या, मुजाफिले। तो ये खबर हमारी क्या बन गई, मुजाफ। तर्जमा आप करेंगे, और अल्लाह परहेजगारों का दोस्त है। नंबर 6। अच्छा, यहाँ पे मैं एक बात कर लूं, आपके जहन में आ सकता है, और ये हम पढ़ कर आए हैं कि जब आपकी खबर एक मुजाफ बन के आ रही है, तो अब वो मारफा हो या नकरा हो, हम उसको कबूल करते हैं। यहाँ पे अगर आपसे मैं पूछूं कि खबर मारफा है या नकरा, तो आपने देखना क्या है कि खबर आपकी मुजाफ है, और मुजाफ इलैह यहाँ पे मारिफा है। तो टेक्निकली जब आप देखते हैं तो आपकी खबर मारिफा हो जाती है। लेकिन हम ये पढ़ कर आए हैं कि जब आपकी खबर एक मुजाफ बन के आ रही है, तो वो मारिफा भी हो तो कबूल की जाएगी। तो ये बात आपने जहन में रखनी है। नंबर 6, अल्लाहु आपका मुब्तदा, नूरू आपकी खबर। अब ज़हन में वही सवाल कि इसका इराब खफीफ क्यों है, कहीं ये मुजाफ तो नहीं। आपने अगला लफ्ज देखा तो आपको वो हालत जर में नजर आया, तो यस, ये खबर यहाँ पे मुजाफ भी बन रही है। और फौरन आपके दिमाग में आना चाहिए, अगर आपकी खबर मुजाफ आ रही है, अब वो मारफा हो या नकरा हो, दोनों सूरतों में कबूल की जाएगी। तो मुजाफ इलैह है ये, और आपने देखा मुजाफ इलैह यहाँ पे हमारा मारिफा है। ठीक। इसके बाद आपका आया हरफ अत्फ। जैसे ही हरफ अत्फ आया, अब आपने मातूफ अलैह और मातूफ को आइडेंटिफाई करना है। आपने देखा वाव के बाद जो आ रहा है एक लफ्ज, वो मातूफ होता है, और उसकी हालत क्या है, हालत जर में। ये हालत जर में क्यों है, तो इसका मतलब है कि जो इसका मातूफ अलैह है वो भी हालत जर में होगा। आपने पीछे देखा कौन हालत जर में नजर आ रहा है, मुजाफ अलैह। तो मुजाफ अलैह बैक वक्त मातूफ अलैह भी है, और इस वाव को भी आप लेबल कर लें हरफ अर्थ, और ये अर्दी आपका हो गया मातूफ, इस तरह। ठीक है। तर्जुमा हो गया, अल्लाह आसमानों और जमीन का नूर है। नंबर 7, अगेन एक एक लफ्ज पकड़ना है। हरसा, नो लामे तारीफ, नो तनवीन। अगला लफ्ज देखा, आपको हालत जर में नजर आया, तो ये मुजाफ इलैह हो गया। ये मुजाफ इलैह, तर्जुमा उल्टा, और देखा मुजाफ इलैह आपका मारिफा है, तो आपने इसका ख्याल करना है तर्जुमा करते वक्त। तर्जुमा हो गया, आखिरत की खेती। नंबर 8, रब्बू, अगेन नो तनवीन, नो लामे तारीफ, मुजाफ। अगला लफ्ज देखा आलमीना, तो ये हो गया आपका मुजाफिले, या हालत जर में। तो तर्जमा हो गया, तमाम जहानों का पालने वाला। नंबर 9, मालिकी, ये आपका हो गया, राब खफीफ है, ना ही लामे तारीफ है, ये आपका मुजाफ हो गया। कैसे कंफर्म हुआ कि अगला लफ्ज हमें हालत जर में नजर आ रहा है, ये मुजाफिल है। तो तर्जुमा हो गया, लोगों का बादशाह। नंबर 10, दीनी, अगेन मुजाफ, और ये हालत जर में क्यों है, मुजाफले होने की वजह से। तर्जुमा हो गया, अल्लाह का दीन,
नंबर 11, इबादु। नो लामे तरीफ, नो तनवीन, तो ये आपका मुजाफ कंफर्म कैसे हुआ? अगला लफ्ज आपको हालत जर में नजर आ रहा है, ये मुजाफ है। तो तर्जमा हो गया रहमान के बंदे। नंबर 12, इन्ना, ये एक हर्फ है, हरफे तौकीद व नस्ब। अच्छा, उसके बाद इन्ना आए तो आपने दो चीजें ढूंढनी है। इन्ना के बाद एक मंसूब इसम जो होगा उसको हम इन्ना का इसम बनाएंगे, और इन्ना के बाद जो मरफू इसम होगा उसको हम इन्ना की खबर बनाएंगे। तो हमने देखा यहाँ पे अल्लाह का जो लफ्ज है वो हालत नस्ब में है, तो ये हो गया इस्मु इन्ना। और फालिकु, ये देखें, आपने देखा ये आपको एक हालत रफा में एक इस्म नजर आ रहा है, तो ये हो गया खबरू इन्ना। अगेन खबरू इन्ना, यहाँ पे खफीफ क्यों है इसका इराब? तो आपने देखा कि ये मुजाफ तो नहीं बन रहा, और आपको मालूम हुआ कि इससे अगला लफ्ज हालत जर में है, तो ये खबरू इन्ना बैक वक्त मुजाफ भी बन रहा है। ये आगे हो गया मुजाफले। अगेन वाओ आ गया, हरफ अत्फ, हम इसको हरफ अत्फ लेबल करेंगे, हरफ अत्फ। और ये आगे जो आया नवा, ये हो गया मातूफ, ये मातूफ है। तो ये जो मुजाफ इलैह है पीछे, ये बैक वक्त मातूफ इलैह भी है। ठीक, तर्जुमा हो गया बेशक अल्लाह दाना और गुठली को फाड़ने वाला है। नंबर 13, इन्ना, हरफे मुशब्बा बिल फेल, हरफे तौकीद व नस्ब। इसके बाद इसका मंसूब इसम इस्मु इन्ना, और मरफू इसम खबरू इन्ना। अब इसको लेबल कर लेते हैं, इस्मु इन्ना, खबरू इन्ना। आगे, और आपने देखा कि खबरू इन्ना का इराब खफीफ क्यों है, कि ये मुजाफ तो नहीं बन रही? जी बिल्कुल बन रही है। कंफर्म कैसे हुआ? क्योंकि इसके बाद आपको एक हालत जर में इस्म नजर आ रहा है, मुनाफिकीना, जिसकी जर की अलामत ये या है। ठीक है, तो ये मुजाफिले हो गया, मुजाफिले। ठीक, फिर आपने आगे देखा आपको एक हरफ अत्फ नजर आ रहा, हरफ अत्फ है। तो और हरफ अत्फ देखिए किसमें, वल काफिरीन, ये मातूफ हो गया। किस पे मातूफ हो रहा है? इस मुजाफ इले पे। मुजाफ इले के नीचे जाके आप लिखे मातूफ अले। तो, तो इसका तर्जुमा हो गया बेशक अल्लाह मुनाफिकों और काफिरों को जमा करने वाला है। यहाँ पे आपकी एक्सरसाइज का इख्तिताम हुआ। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।